హలో అస్సలాము అలైకుం వెల్కమ్ టు मीम इस्लामिक मोटिवेशनल क्यूट्स चैनल। टुडे टॉपिक तस्बीह से तस्खीरात करना। आई मीन अपन किसी भी नक्श के लिखते वक्त अपन की इजाज़त ज़रूरत होगी। सो ये इजाज़त लेने के लिए अपन तस्बीह से तस्खीरात करके इजाज़त ले सकते हैं। अब मुझे एक भाई एक बहन पूछे थे 15 नक्श के आमिल बनने के लिए इजाज़त कैसे लिए। अब उनके लिए ख़ास करके मैं ये वीडियो बना रही हूँ। सो ये ऐसे पूरे सोशल मीडिया पे डालना नहीं डालना, इसीलिए मैं कुछ भी नहीं ज़्यादा तक तो नहीं बोली थी। तो बेचारे मेरे भाई माँ बहनों को भी इजाज़त का तरीक़ा मालूम होना चाहिए, कुछ उनके भी परेशानियाँ मुसीबतां दूर करने के लिए। अब अपन जो भी काम करें वो अपन जायज़ मकसद के लिए ही करना चाहिए। सो मैं आज तस्बीह से तस्खीरात करके इजाज़त लेने का तरीक़ा दिखाऊंगी। अब जिस लोग हैं उन लोगों के तरीक़े से हिसाब से उन लोग इजाज़त लेते हैं। मैं तो ये 15 नक्श की लिखने के लिए मैं इजाज़त तस्खीरात करके ही इजाज़त ली थी, वो भी पीरा से। अब ये अपन ये क्या बोलते हैं इसको, हर एक इंसान को एक 3 तरीक़े होते हैं, एक नूरानी और जो है सो दूसरा रूहानी और पीरानी। नूरानी बोले तो अल्लाह के मतलब अल्लाह के तरफ से, अल्लाह के उससे खुद ही से होने का। और दूसरा जो है सो रूहानी बोले तो हमारी बस की बात नहीं होती। और रूहानी ताकत तो ज़्यादा होना चाहिए, अपन नेक अमल वाले इंसान होना, हर चीज़ के परस करने का रहता, ज़कात अदा करने का रहता, ज़िक्र करने का, 5 वक़्त की नमाज़ की पाबंदी, बहुत उससे रूहानी ताकत अपन हासिल करने का रहता। और तीसरी बात ये आम हमारे जैसे आम इंसानों के लिए ये पीरानी बोलते। अपन किसी भी पीर के मुरीद हो या अपन फातिहा करते हो, उनको मानते हो। अब दुनिया में ऐसे है कि 1.25 लाख पीर है। पीरों के पीर शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी, इनको हमें 11वीं के नाम से जानते हैं। मैं तो इनकी मुरीद हूँ, हमें हर साल भी 11वीं करते हैं। मैं तो उनसे ही इजाज़त ली हूँ, हर जुम्मा इनके नाम से फातिहा करती हूँ। सो मैं इन्हीं की से इजाज़त लेके 15 नक्श लिखी हूँ। इजाज़त कैसे ली हूँ ये तरीक़ा आप दिखा रही हूँ मैं। तस्बीह से तस्खीरात करके पहले अपन दुआ कर लेना चाहिए। पहले अपन मकसद साफ़ जायज़ मकसद होना चाहिए, अपन नेक भी होना, नमाजी भी होना। अब दुनिया की ख्वाहिशात अपन के अंदर कुछ भी नहीं रहना चाहिए। दिल से तवज्जो से पाक जगह वज़ू करके अपन तस्बीह से तस्खीरात करना चाहिए। ऐसा करना, अव्वल दुरूद पढ़ना, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुल मजीद, अल्लाहुम्मा बारिक अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुल मजीद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुल मजीद, अल्लाहुम्मा बारिक अला इब्राहीम व अला इब्राहीम इन्नका। ऐसे 3 बार या 7 बार 11 बार आप दुरूद पढ़िए। दुरूद पढ़ के आप इरादा कर लीजिए, या पीरान के पीर, अल्लाह के वलिया, अल्लाह के नेक मखलूक, मैं ये 15 नक्श की आमिल बनना चाहती हूँ। मैं ये जिसको भी ये नक्श लिखे दूँगी उसका कुछ भी नुकसान नहीं होना चाहिए। मुझे इजाज़त की ज़रूरत है बोल के आप दिल से तवज्जो से दुआ कर लीजिए। और कुछ बातें मैं इसमें तो नहीं बोल सकूँगी। तो देखिए अब तस्बीह अब ऐसे आगे पीछे घूमेगी, आपकी इजाज़त हो तो तस्बीह ऐसे आगे पीछे घूमेगी, इजाज़त नहीं दिए तो तस्बीह दाएं बाएं घूमेगी। सो ये तस्बीह की तस्खीरात करने के लिए भी अपन के अंदर रूहानी ताकत होना चाहिए। रूहानी ताकत मतलब आप रोज़ असर से मगरिब तक किसी एक अल्लाह के नाम से या हय्यू या क़य्यूम ही होने दो, या मुमीतो या ख़विय्यू या रहमानो, नहीं इन्ना आतैना कल कौसर सूरह का। मैं तो इन्ना आतैना कल कौसर सूरह ज़माने से पढ़ रही थी असर से मगरिब तक। अब कितने, इसलिए मेरे को ये तस्बीह से तस्खीरात करने के इजाज़त मिली। मैं कुछ भी परेशानियाँ हो या मुसीबतां कुछ भी होने दो, मैं ऐसे ही तस्बीह से तस्खीरात करके दूर करूँगी। इसके लिए मैं पैसे से कुछ भी नहीं चाहती, सिर्फ़ अल्लाह से दुआ करना, ईमानदारी की ज़िंदगी जीना,
یہ خاص کر کے اب یہ میں 15 نقش کے عامل بننے والوں کے لیے اجازت کے لیے یہ تذکرات کر کے دکھا رہی ہوں. اس میں کچھ بھی ٹرکاں جادو وغیرہ کچھ بھی نہیں رہتا، صرف ہمارا دل ہی اپن کو ایمان، ہمارا ایمان ہی ہمارے ساتھ ہوگا. اور ایک اس کو دیکھو، آپ غور سے دیکھو. اب یہ میں یہ ٹاپک پہ ہوں، یہ تذکرات سے تسبیح کی حرکت ہو رہی ہے. مطلب اس کے اندر ہم جو جس نام سے ہمیں ذکر کرتے ہیں وہ نام کے موکلات حاضر ہوتے ہیں. اور دیکھو غور سے دیکھو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر. انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید المجید. اللہم بارک کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید المجید. ایسے ہم اپن درود کا زکوٰۃ ادا کرے تو درود کے عامل بنیں گے، اس کے وکیلات ساتھ تاریخ دیں گے. اور ہم جس اللہ کا پاک نیک نام کا ذکر کرے تو ہم اس کے عامل بنیں گے، اس کے موکلات ہمیں ایسے اجازت کے لیے ایک بار اگر سے ایک نام سے اپن ایک نام کا زکوٰۃ ادا کرے تو بھی اپن اس کے عامل بن جائیں گے. وہ ایسے موکلات اپن کو اجازت دیں گے. سمجھ میں آیا نا؟ میں یہ سوشل میڈیا پہ کھلا کچھ بھی نہیں بولنا چاہتی ہوں، اسی لیے تھوڑا تھوڑا رکتے بول رہے ہیں. آپ لوگ سمجھ لو. ایسے یوٹیوب میں بہت سارے ویڈیوز رہتے، ایسے ہر اپن مسلمان نہیں، غیر ذات کے لوگ بھی یہ کر لے سکتے ہیں. ان کا طریقہ الگ رہتا، جس کی مرضی اس کے طریقے سے ان لوگ کر لیتے ہیں. یہ ہے، یہ خاص کر کے میرے ویڈیو فالو کرنے والے میرے بھائی بہنوں کے لیے ان لوگوں کی اجازت کا طریقہ دکھائی ہوں میں. فرسٹ میرے کے تھاٹ آیا، پہلے میرے ایک بھائی بہن پوچھے تھے اجازت بول کے، میں ان لوگوں کو میرے طرف سے اجازت دے رہی ہوں. آپ لوگ 15 نقش کے لکھ لو، اس کے عامل بنو، مجھے دعا کرو. مجھے یہ پورا طریقے کہ اپن پورا ہو جانے کے بعد سے، اس کی اجازت ہونے کے بعد میں سے اب آپ درود پڑھنا، الحم کا سورہ، قل اللہ کا سورہ، درود شریف 11 بار کر کے ہدیہ کرنا چاہیے. وہ طریقہ بھی بتا رہی ہوں میں. پورے مکمل ہو جانے کے بعد میں سے تسبیح سے تذکرات ہونے کے بعد سے پہلے سلام کرنا، پہلا سلام کر کے تسبیح سے تذکرات شروع کرنا. وہ ہو جانے کے بعد سے السلام علیکم، اللہ حافظ بولنا. یہ پہلے بولنا تھا، میں ذرا مسٹیک ہوا. پھر بھی بولنے کے بعد میں سے درود، قل ھو اللہ، الحم کا سورہ 11 بار پڑھ کے ہدیہ کرنا. کیسے کرنا؟ میرے اللہ کے تمام نیک مخلوقات کو یہ درود کا، یہ قل ھو اللہ کا ثواب پہنچنا ہے بول کے ہدیہ کرنا. یہ تو ضرور کرنا ہے، مت بھولنا. اللہ حافظ. لائک اینڈ سبسکرائب کر لو، شیئر کرو. اور نیکسٹ ویڈیو اور اس سے اچھے باتوں سے ٹاپک پہ بناؤں گی. یہ سوشل میڈیا ہونے سے تھوڑا کیا بولتے ہیں، کھلا بولنے کی اجازت نہیں رہے ہونے سے ذرا چھپا چھپی کر کے بتانا پڑ رہا ہے. تھوڑا اپن کا عقل بھی استعمال کرو. اوکے، کچھ غلطی ہوگا تو معاف کرو. اللہ حافظ. السلام علیکم.